ताला फरमाता है कि अगर तुम्हारी नेकियां घट गई तो तुम्हारा ठिकाना हाविया वमा अजरा का मादिया, तुम्हें क्या खबर के वो क्या है, तुम्हें क्या खबर के वो क्या है, और तुम जान भी नहीं सकते वो क्या है, तुम्हें मालूम भी नहीं हो सकता कि वो क्या है। वो नार और हामिया वो भड़कती दहकती आग है, बलखाती बलखाती चीखती चिंघाड़ती आग है, इसमें रोशनी नहीं अंधेरा है, इसमें रहम नहीं बेरहमी है, इसमें खाना नहीं है गरीब है, इसमें पानी नहीं हमीम है, इसमें आराम की जगह क्या है। लहुम मिन जहन्नम मिहाद, अंगारों का बिस्तर, ऊपर चादर क्या है। मिन फौकिहिम गवाश, ऊपर आग की चादर, वो कमरे कैसे हैं। नारन अहात बिहिम सुरादिकुहा, वो कमरे भी आग की दीवारों के कमरे हैं, आग की दीवारों के कमरे हैं। उनमें सुतून कैसे हैं। फी अमदिन मुमद्ददा, वो सुतून भी आग से बने हुए हैं। ऊपर छत कैसी है। इन्नहा अलैहिम मौसदा, उस पर जो छत है वो भी आग है, और अंदर और दीवार वो भी आग है, और सुतून वो भी आग है, और बिस्तर वो भी आग है, और चादर वो भी आग है, और पीने का पानी युस्का मिन माइन सदीद, और क्या है, युगाफु बिमाइन कल्बुल, वो पानी है लेकिन उसमें पीप मिला हुआ है, उसमें गंदा तेल मिला हुआ है, उसमें जख्मियों का गंध मिला हुआ है। शराब पीते पीते जो मर गया, जो शराब पीते पीते मर गया, वो नाफरमानों के जख्मों से जो गंध निकलेगा, वो खालिस गंध उसे मिला के पीना पिलाया जाएगा, और उसे पीना पड़ेगा, उसे पीना पड़ेगा, पीना पड़ेगा। लैसा लहुम ताम इल्ला मन ज़रीअ, कांटेदार झाड़ियां खाना है, और ये तेल मिला, पीप मिला, पानी इनको पीना है। वो पानी का प्याला उठाएगा तो उंगलियां पिघल जाएंगी उस प्याले की हरारत से, जब मुंह के करीब लाएगा तो उसकी भाप से भाप से भाप से सारे मुंह का गोश्त गल कर प्याले के अंदर गिर जाएगा, और सिर्फ हड्डियां चेहरे पर रह जाएंगी। प्यास ऐसी होगी कि फिर भी पिएगा, और जब वो पिएगा तो अंदर जाएगा तो पानी इनकी आंतों को टुकड़े टुकड़े करके पखाने के रास्ते बाहर निकाल देगा। फिर फरिश्ता आएगा और उन आंतों को उठाकर फिर उसके मुंह में ऐसे डालेगा, वो अंदर जाके फिर फिट हो जाएंगी। मिनल आदाब, उन पर भूख का आजाद इतना ही सख्त होगा जितना उन पर आग का आजाद सख्त होगा। उन पर भूख का आजाद भी इतना ही शदीद होगा जितना उन पर आग का आजाद शदीद होगा। वो कहेंगे लियाख़द अलैना रब्बुक। अरे सुनो मैं क्या कह रहा हूं, अरे तुम्हें कुरान पढ़ के सुना रहा हूं, अल्लाह की कसम अपनी नहीं सुना रहा, ये सब कुछ मेरा नबी बता गया है, बता नहीं गया, आंखों से देख कर गया है। मेरा नबी नमाज पढ़ रहा है और नमाज पढ़ते पढ़ते आप आगे हो गए, मुसल्ले की दीवार के आखिर तक दीवार तक चले गए, दरवाजे से हटते हटते पीछे हो गए, और मुसल्ले के किनारे पर आ गए नमाज के अंदर, आगे और पीछे तो सलाम फेरा, तो सहाबा ने पूछा या रसूल अल्लाह ये क्या किया। तो आपने फरमाया मुझे जन्नत नजर आ रही थी तो मैं आगे बढ़ना शुरू हो गया, उसके अंगूरों पे गुच्छे लटकते नजर आ रहे थे, जिसकी नजर ऐसी ताकतवर हो कि सात आसमान चीर कर अल्लाह की जन्नत देख ले, वो कैसा अजीम ने। फिर फरमाया फिर मैंने जहन्नम को देखा, उसकी झपट उसकी झपट उसकी लपट उसके शोले उसका चीख उसकी चिंघार, तो फिर मैं डर के पीछे हो गया। ये सब कुछ हो रहा है, ये होने वाला है। वमा अदराका मा हिया, तुझे क्या उसके शोले उसका चीख उसकी चिंघार, तो फिर मैं डर के पीछे हो गया। ये सब कुछ हो रहा है, ये होने वाला है। वमा अदराका मा हिया, तुझे क्या खबर वो क्या है। नारुन हामिया, वो भड़कती दहकती आग है। वमा अदराका मा सखर,
سبسلی ہے سفر وما ادراک ما سفر لا تبقی ولا تذر لواحة للبشر علیہا 19 میں تمہیں سفر میں ڈالوں گا اور تمہیں خبر ہے سفر کیا ہے جو نہ زندہ رہنے دیتی ہے نہ مارتی ہے تمہیں تڑپائے گی اور تمہیں مرنے نہ دے گی تمہیں ماری گی اور تمہیں جینے نہ دے گی تمہیں جلائے گی تمہیں زندہ رکھے گی تمہیں مرنے نہ دے گی تمہیں مارے گی تمہیں جینے نہ دے گی تم زندگی اور موت کے درمیان سس کے گزرو گے زندگی گزارو گے کہو گے لیقضی علینا ربک جہنمی کہہ رہا ہے تم نہیں جہنمی اللہ ہم سب کو جہنم سے بچائے جہنمی کہہ رہا ہے لیقضی علینا ربک یا لیقضی علینا ربک یا مالک یا مالک یا مالک دنیا فرشتے کون فرشتہ مالک مالک کون ہے جہنم کا فرشتہ بڑا کیا بات ہے کہیں گے لیقضی علینا ربک اپنے رب سے کل ہمیں موت دے دے ہمیں مٹا دے ہم مرنا چاہتے ہیں تو مالک کہے گا انکم ماکفون موت مر گئی موت مر گئی موت مر گئی زندہ رہو ولہم فیہا زفیر و شہیق تمہیں چیخنا چلانا مقدر ہے اسی طرح تمہاری چیخ و پکار رہے گی پھر وہ عرض کریں گے پھر عرض کریں گے پھر کہیں گے پھر کہیں گے کہ ادعو ربکم یخفف عنا یوم من العذاب اچھا اگر موت نہیں آتی اگر موت نہیں آتی تو اے فرشتو اتنا تو کر دو تھوڑا سا کم ہو جائے تھوڑا سا عذاب کم ہو جائے ارے سنو میں کیا کہہ رہا ہوں اپنے رب سے کہو یخفف عنا یوم من العذاب کسی ایک دن عذاب تھوڑا سا کم کر دے تو کہیں گے اولم تکتا تیکم رسلکم بالبینات تمہیں کوئی بتانے والا آیا تھا قالو بلا کہاں آیا تھا تو تم نے کیا کیا تھا کہ ہم نے جھٹلا دیا تھا فکذبنا وقلنا ما نزل اللہ من شیء ان انتم الا فی ضلال کبیر جاؤ جاؤ ہمیں ڈراتے ہو آپ ویکھی جاسی کیا کہتے ہو آپ ویکھی جاسی اب دیکھو یہ موقع ہے اب جتنے مرضی دعائیں کرو وما دعاء الکافرین الا فی ضلال اے نافرمانو تمہاری دعائیں کسی کام نہ آئیں گی ایک آنسو سے لمبے میں بہایا ہوتا تو جہنم کی آگ کیا جہنم کا نشان نہ دیکھ پاتے تم جہنم کا نشان بھی نہ دیکھ پاتے اور بجلی کی طرح پار گزرتے اور اللہ کی رحمت کے سائے میں جگہ پاتے لیکن تم نے دنیا کو مقصد بنایا ذلک مبلغهم من العلم یہی تمہاری اوقات تھی کہ تم دنیا کے پیچھے بھاگے یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا وهم عن الاخرت هم غافلون تم نے صرف دنیا کی زندگی کو زندگی بنایا کسی کی دوڑ لگائی فذوقوا مس سقر اب یہ تمہیں چکھنا پڑے گا ارے لباس کیسا ہے سرابیلهم من قطران ان کے گردے آگ کے ہیں آگ کے یہ میں نے گرم کپڑا پہنا ہوا ہے سردی کے باوجود مجھے چبھ رہا ہے یہ گرم کرتا ہے سردی ہے لیکن مجھے چبھ رہا ہے اور جن کا کرتا ہی تار پول کا ہوگا اس کا کیا ہوگا لک پگھلا کے کرتا بنا دیا جائے گا وَتَخْشَى وُجُوهَهُمُ النَّارُ سر پہ پگڑیاں نہیں ہوں گی سر پہ ٹوپیاں نہیں ہوں گی سر پہ آگ چڑی ہوئی ہوگی آگ چڑی ہوئی ہوگی وَأَمَّا الَّذِينَ شَقُوا فِي النَّارِ خَالِدِينَ فِيهَا مَا دَامَتِ السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ إِلَّا مَا شَاءَ رَبُّكَ إِنَّ رَبَّكَ فَعَّالٌ لِّمَا يُرِيدُ جاؤ تم بدبختی کا شکار ہو گئے اس دھوکے کے گھر اس مچھر کے پر اس مکڑی کے جالے کے پیچھے تم نے اپنے اللہ کو ناراض کیا ہائے اللہ تعالیٰ جہنم والوں سے پوچھے گا بڑے زمانے کے بعد یہ حدیث یاد آئی یا اہل النار اے جہنم والو عورتیں سر اٹھائیں گی مرد سر اٹھائیں گے عورتیں سر اٹھائیں گی مرد سر اٹھائیں گے عورتیں جہنم میں مردوں سے زیادہ ہوں گی عورتیں جہنم میں مردوں سے زیادہ ہوں گی میرے نبی نے فرمایا
लिहाजा अपनी औरतों को संभालो, अपनी औरतों को संभालो, अपनी औरतों को संभालो, उनके पांव पकड़ के डंडा ना चलाओ, उनके पांव पकड़ के दीन की तरफ लाओ, पर्दे पर लाओ, नमाजों पर लाओ, गीबत से बचाओ, गाली गलौज से बचाओ। वरना मेरे नबी ने फरमाया फैमिल पूरी तो गुन्ना अक्सर अहले नार, ए औरतों मैं तुम्हें जहन्नम में ज्यादा देखता हूँ। तो अल्लाह ताला कहेगा या अहले नार, ए जहन्नम वालों, वो कहेंगे लबैक रब्बना वसअलैक, या अल्लाह शायद कोई खुशखबरी आ गई, शायद कोई निकलने का निजाम चला है। तो कहेंगे या अल्लाह लबैक, तो अल्लाह ताला फरमाएगा कम लबस्तुम फिल अर्ध अदद सनीन, दुनिया में कितनी जिंदगी गुजार के आए थे, दुनिया में कितनी जिंदगी गुजार के आए थे। कहेंगे यौमन, ज्यादा एक दिन, एक दिन, एक दिन, एक दिन। हर 400 साल बादशाही करने वाला, 400 साल हुकूमत करने वाला फिरौन कहेगा एक दिन, एक दिन। दूसरे कहेंगे ये ज्यादा बता रहे हैं या अल्लाह, ये ज्यादा बता रहे हैं, बाबा यौम, बाबा यौम, एक दिन नहीं, हम तो आधा दिन रहकर आए, आधा दिन रहकर आए। तो मेरा अल्लाह कहेगा बेसमत जरतुम फी यौमिन औ वाहिद, एक दिन नहीं, हम तो आधा दिन रहकर आए, आधा दिन रहकर आए। तो मेरा अल्लाह कहेगा बेसमत जरतुम फी यौमिन औ बाद यौमिन वदबी वसखती वनार जहन्नम। अरे कमबख्तो, अरे बदबख्तो, तुमने आधे दिन की लज्जत और चस्के के पीछे क्या खरीदा, कितनी बुरी तिजारत की, मेरे गजब को खरीदा, मेरे गुस्से को खरीदा, मेरी नाफरमानी को खरीदा। जाओ, चले जाओ, कभी ना निकल सकोगे, मौत होती तो ये मर जाते।